नमस्कार, आप देख रहे हैं एसबी न्यूज लाइव। इमाम ईदगाह लखनऊ खदरा ने ईद उल अजहा की नमाज के बाद मुस्लिम समुदाय से शांति व्यवस्था व आपसी सौहार्द बनाए रखने की अपील। अबू बकर शिबली मियाँ की छौछवी। दुआएं बड़ी मकबूल होती हैं। ईदगाह में जो दुआएं की जाती हैं, इस दुआओं से भागना चाहिए। अल्लाह को दुआ बहुत पसंद है। बेपनाह बंदा जब अपने मौला से मांगता है तो मालूम होता वो मौला है और ये बंदा है। वो मुख्तार है, ये मोहताज है। लोग मांगना नहीं चाहते, मांगो, गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के मांगो। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, अज़ाबल क़ब्रि, अज़ाबल हश्रि, अज़ाबल नश्रि, अज़ाबत दैनि व दारैन। करीमा का सादा मालिको मौला, आज तेरी बारगाह में हमने 2 रकात नमाज वाजिब अदा की है। मौला हमारी उस इबादत को कबूल फरमा, हमारी ईद उल अज़हा को कबूल फरमा ले। मौला मौला तू करम फरमाने वाला, तेरी ईदगाह में हम हाजिर हैं। इस खुले आसमान के नीचे पे हम मौजूद है। मौला हमारी तमाम जुमला परेशानियों को दूर फरमा, बिलखुसूस हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान की हिफाजत फरमा, हमारे इस देश की हिफाजत फरमा, इस हमारे ख्वाजा के हिंदुस्तान की हिफाजत फरमा, ये हमारे औलिया के हिंदुस्तान की हिफाजत फरमा। बिलखुसूस हमारे इस लखनऊ शहर जो मखदूम है, मीना का शहर है, जो सरकार मीना का शहर है, मौला उसकी हिफाजत फरमा। मौला करीम हमारे जितने मदारिस हैं उनकी हिफाजत फरमा, जितने मसाजिद हैं मौला उनकी हिफाजत फरमा। मौला करीम तेरे घर में जाने वाले बहुत सारे लोग हैं, मौला सबके हज को हज कबूल फरमा दे, मकबूल फरमा दे मौला। और वो अरफात के मैदान में जिन लोगों ने अपने घर वालों के लिए, अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए दुआएं की है, मौला उनकी दुआओं को तो कबूल फरमा ले मौला। मौला करीम हमने जो लोग कुर्बानियां दे रहे हैं, बहुत सारे लोग जज्बाती होकर भी कुर्बानियां दे रहे हैं। कुछ लोग माल रख के कुर्बानी दे, मौला सबकी कुर्बानियों को कबूल फरमा दे। इस वक्त हम लोग लखनऊ में हैं। लखनऊ में आज ईद उल अजहा की नमाज मुकम्मल हुई। अब कुर्बानियों का दौर शुरू होने वाला है। हमारे बीच जो है ईदगाह से इमाम साहब हैं जिन्होंने नमाज पढ़ाई है, जनाब सैयद अबू बकर शिबली मियाँ की छौछवी, जिन्होंने आज ईद उल अजहा की नमाज पढ़ाई। आइए इनसे पूछा जाए, आज ईद उल अजहा का मुकद्दस दिन है, इस दिन की क्या अहमियत है, और आज जो आपने तकरीर की, काफी लाजवाब तकरीर की, लोगों ने सराहा है। हुजूर आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। आज के दिन की फजीलत बताइए। ईद उल अजहा की फजीलत तो बहुत ही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाक़या बड़ा मशहूर है, ज़िब्ह अज़ीम। और आज ही के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत से दुम्बा भेजा था और वो फिदिया बना। और जाहिर सी बात है कि आज उसी की वजह से आज इस सुन्नत पर लोग अमल करते हैं, हज़रत इब्राहीम की सुन्नत पर। और इसी सुन्नत पर अमल करने के लिए कुर्बानियाँ लोग करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, दुआएं करते हैं, और ये बड़ा मुबारक दिन है। और इस दिन से पहले जो अरफात का दिन होता है, इस पर रोज़ा की फजीलत बहुत है कि अगर कोई शख्स रोज़ा रखता है तो उसके जो जुमला सगैर गुनाहों को अल्लाह ताला अपने फजल व करम से माफ़ फरमा देता है। हुजूर जिस प्रकार से खासकर भारत में जो है सर तन से जुदा का जो वो चल रहा है, इस पे आपने बहुत अच्छा जो है जुमला कहा, थोड़ा इसमें तफसील से हमारे दर्शकों को देखिए, इस्लाम में जज्बात को काबू में रखने का हमें हुक्म है कि जज्बात, जैसे कि गुस्ताख नबी की एक सज़ा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, ठीक है, ये सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, हर तरफ ये शोर चल रहा था, ये बड़ा स्लोगन के तौर पे चला। मगर मैं यहाँ यही कहूँगा कि सरतन से जुदा, सरतन से जुदा बात के बारे में मीडिया पूछता है कि इसका इस्लाम से क्या ताल्लुक है। मैं ये कहता हूँ, इस्लाम ने किसी इंसान को ये इख्तियार ही नहीं दिया है कि वो ये कह सके कि सर तन से जुदा कर दिया जाए। इस्लाम ने कभी नहीं कहा कि सर तन से। अगर कोई गुस्ताखे रसूल है तो उसके लिए इस्लाम कहता है कि उसको ताज़ीर किया जाए, और उसके ताज़ीर के बाद उसको सुल्तान, अगर इस्लामी हुकूमत है, सुल्तान इस्लाम को ये इख्तियार है या काजी को इख्तियार है कि वो उसकी सजा दे। आम नागरिक को ये इख्तियार नहीं कि हर आदमी उसकी सजा देने लगे। ये इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लाम ने हमेशा क्या, और अगर नहीं तो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव कानून है, आप उससे करिए। जिस तरीके से मुल्क के मुख्तलिफ उलमा, बहुत सारे मशाइखीन कानून की तरफ आवाज उठा रहे थे कि नुपुर शर्मा का जो वाकया हुआ, आप उसे सजा दीजिए, आप उसे सजा दीजिए। लेकिन ये जो वाकया उदयपुर की घटना हुई, ये बड़ी दुखद है। इसके पूरी मतलब उम्मत मुस्लिमा और मुसलमान बड़े शर्मसार हो गए कि जो हमारा
مطلب جو ہم جس طریقے سے ہم جس قدم کو لے کے اٹھا کے چل رہے تھے اس میں کہیں نہ کہیں ہم کو کمزوری ہوئی، کیونکہ ہم گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ کر رہے تھے کہ آپ انہیں گرفتار کیجیے اور انہیں سزا دیجیے، ہم یہ کر رہے تھے، مگر یہ واقعہ آ جانے کی وجہ سے یہ ہوا کہ گورنمنٹ نپور شرما کا معاملہ تو بہت پیچھے چلا گیا، مگر آج بھی مسلمانوں کا یہی کہنا ہے کہ نپور شرما کو سزا دی جائے اور وہ سزا کے لائق ہے نپور شرما کو ہو، لیکن جو ادے پور کی گھٹنا ہو اس کے لیے پوری مسلمان، یہ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں، اسلام کبھی اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی بھی انسان کو آپ اپنے طور پر ماریے اور یہ سلوگن چھوڑیے، یہ اسلام کبھی اس کی اجازت دیتا ہی نہیں۔ آج کے مقدس دن خاص کر عدلیہ کو کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ عدلیہ سے مجھے کہنا تھا، دیکھیے جب عدالت کسے کہتے ہیں اس کے لیے یہ نہیں کہ اقلیت کون ہے اکثریت میں کون ہے، عدالت کو تو ہمیشہ وہی فیصلہ کرنا چاہیے کہ جو سزا کا حقدار اسے سزا دینا چاہیے، جو سزا کا حقدار نے اسے بری کر دینا چاہیے۔ ویسے بھی ابھی سپریم کورٹ کی ایک نپور شرما کے تعلق سے جو پھٹکار لگائی ہے اس سے کافی مسلمانوں کو راحت ملی ہے اور عدلیہ پر ان کا اعتماد اور بھروسہ یقین بڑھ گیا ہے کہ یقین کہیں نہ کہیں نپور شرما کو کے ساتھ عدالت کچھ نہ کچھ فیصلہ کرے گی، اور حکومت ہند سے بھی ہم مطالبہ کریں گے کہ مطلب ایک ہو کر کے پازیٹو طور پر ان کے جو ہے اس پہ فیصلہ ہو، اور نپور شرما یا دیگر ایسے لوگ جو دیش کا ماحول گندا کر رہے ہیں، ملک کا ہمارے ماحول گندا کر رہے ہیں، ان کے لیے کڑی سے کڑی کارروائی کرے تاکہ ہمارے ملک میں جو گنگا جمنا تہذیب ہے، جو ہمارا ملک جس سے پہچانا جاتا ہے، جو محبت پریم کی بات ہے، اس سے ہمارا جو دیش پہچانا جاتا ہے اس پہ ہم قائم رہیں، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہندوستان میں امن رہے، شانتی رہے، پیس رہے، ہر آدمی اپنے کار کو اپنے مذہب کے حساب سے کر رہا کرے، ہمیں کوئی ڈسٹرب کسی کو نہیں کرنا ہے، بلکہ ہم جب آپ ایک دوسرے سے نکلے تو معلوم ہے کہ ہندوستانی نکل رہا ہے، ہندو مسلم نہ ہو بلکہ ایک ہندوستانی ہو، کیونکہ ہندو مسلم سکھ عیسائی جب ملتے تو ہندوستانی بنتا ہے، ہم ہندوستانی بن کے رہنا چاہتے ہیں، ہم بھارتی ناگرک بننا کے رہتا ہے، مذہب تو ان کا جو مذہب اپنے حساب سے چلے، میرا مذہب جو میرے مذہب کے، اور ہمیں تو قربانی ذبح عظیم اور یہ جو ہماری عید الاضحیٰ یا عید الفطر یہ جو ہماری عباداتیں ہیں اور یہ سب ہمیں درس دے رہی، سبق دے رہی ہے صبر کا، شکر کا، ہم لوگ تو اسی میں ہیں، ہمیں کسی سے نفرت نہیں، کسی مطلب کمیونٹی کے یا کسی بھی، ہم لوگوں کو نفرت نہیں سکھائی، ہمیں محبت ہی سکھائی ہے، اسی لیے ہمارے علماء نے، علامہ فضل حق خیر آبادی جنہوں نے انگریزوں کے خلاف آندولن کیا تھا اور دارالرسن کو جما تھا، انہوں نے نفرت نہیں سکھائی، اپنے دیش کے لیے اپنی گردن کو نثار کر دیا، یہی اور ہر ہندوستانی مسلمان کو علامہ فضل حق خیر آبادی کے نقش قدم پر چلنا چاہیے اور بھارت سے اتنی ہی محبت کرنا چاہیے، ہمیں کسی دیش سے محبت، ہم کو ودیشی دیشوں سے کوئی تعلق نہیں، ہمیں اپنے دیش سے تعلق ہے، کیونکہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں، حب الوطنی کا جو جذبہ ہمارے دل میں، جو ہمارے علماء دے کے گئے، علامہ فضل حق خیر آبادی اور دیگر علماء نے دیا، حضرت موہانی نے دیا، جس طریقے سے ہندوستان کی آزادی کے تعلق سے وہی جذبہ آج تمام مسلمانوں میں ہونا چاہیے، اور الحمدللہ ہم سب مسلمانوں میں یہ جذبہ ہے اور ہمیشہ ایسی قربانی دیتے رہے۔ بابر اشرف صاحب، اس طرح کے جو واردات ہو رہی ہے، خاص کر سمپردائکتا کو جس طرح سے بڑھاوا مل رہا ہے، ایسا نہیں کہ اس پہ قانون بننا چاہیے؟ اس کی آواز تو اب ہر طرف سے اٹھ رہی ہے، اور مجھے لگتا یہ ہے کہ فتنے کو دفن کرنے کے لیے قانون کا مضبوط ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے، اور کسی بھی ملک کے اندر عدلیہ یعنی کہ انصافی جو ہے وہ سب سے بڑی لوگوں کی طاقت ہوتی ہے۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ بلاسفیمی لا یا کسی بھی مذہب کے اوپر ٹپڑیاں یا کسی دھارمک استھل کے اوپر یا دھارمک رہنما کے اوپر، مذہبی رہنماؤں کے اوپر جو ٹپڑیاں ہو رہی ہیں، اس کو روکنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں بلاسفیمی لا لایا جائے اور اس بات کو انشور کیا جائے کہ کوئی بھی شخص کسی بھی مذہب کا ہو، کسی کاسٹ کا ہو، کسی کریڈ کا ہو، کسی زبان سے وابستگی ہو، وہ کسی کی آستھاؤں کو ٹھیس نہ پہنچا سکے، اور جب قانونی ضابطے سے لوگوں کو کسا جائے گا اور لوگوں کو انصاف دلایا جائے گا تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کی گرفت سے کوئی باہر ہے اور کوئی ہمت کر سکے گا یا جسارت کر سکے گا کہ وہ کسی آستھا کو ٹھیس پہنچا سکے۔ عید الاضحیٰ کے مبارک دن پہ عوام سے آپ کیا اپیل کرنا چاہیں گے، خاص کر مسلم؟ اس ملک میں امن آئے، فتنہ ختم ہو اور لوگ مل جل کے رہیں، اور اس جو انسانی قدروں کی بحالی کا جو میسج، چاہے وہ عید الاضحیٰ میں ہو، چاہے عید الفطر میں ہو، چاہے وہ رمضان کے ذریعے ہو، چاہے وہ محرم میں ہو، ہر اسلام کے ہر تقریب میں جو میسج پنا ہے وہ یہ ہے کہ ہر طبقے کو ایک ساتھ لے کے چلیے، یعنی کہ امیر غریب کیا نام ہے، الگ الگ اسٹیٹ سے لوگ، الگ الگ زبان کے لوگ، سب یکساں ہو جائیں، ایک جماعت ہو کے سب ایک دوسرے کی مدد کریں اور ایک ایسی سوسائٹی بنائیں جس میں سب خوشحال ہوں اور کسی کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو، سب کے درد کو احساس کرنا، یہ اسلام کی پرائم تعلیمات میں سے ایک تعلیمات۔ خدرہ عیدگاہ کی
देख रेख और इंतजामिया कमेटी के जनाब आले मुस्तफ़ा आले मोहम्मद जी हैं, इनसे पूछा जाए इंतजामात कैसे रहे। माशाल्लाह बहुत अच्छा रहे और सभी ने मिलजुल के काम हमारा साथ दिया। और कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां क्या है लौह महफूज के कलम तेरे। एक शर्त में खड़े हो गए महमूद अयाल, ना रहा कोई बंदा ना कोई बंदा नवाज। आपस में इत्तेहाद करो, मोहब्बत करो, यही अल्लाह उसके रसूल का पैगाम है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। ये हमारे बीच जो है खदरा ईदगाह से अबू बकर शिबली मियाँ और बाबर अशरफ जी थे, जो बता रहे थे कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है, वतन है हिंदुस्तान हमारा। मैं सैयद गुलाम हुसैन शबाब नूर के साथ लखनऊ से SB न्यूज़ लाइव के लिए। हमारी और अधिक खबरें देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।